बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमने बचपन में जब असातिज़ा से पूछा कि न्यूज़ जो है नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ का एब्रीविएशन है, क्या मुखफ़फ़ है, इससे क्या मुराद है, तो उन्होंने कहा कि नोवेल्टी, कोई नई चीज़। नॉवल भी नोवेल्टी से ही निकला है। अच्छा, नोवेल्टी से अनमावी अंदाज़ लौट है। नोवेल नोवेल कोई नोवेल्टी, कोई नई चीज जो कि लोगों के इल्म में ना हो, और उनका लोगों के इल्म में आना जो है वो अमूमी मफाद के ऐन मुताबिक हो, उसे हम खबर कहते हैं। और खबर साजी या सहाफत क्या है? खबर साजी या सहाफत ये है कि उन इतलात को काबिल फहम अंदाज में आम आवाम तक पहुंचाना कि एक नीम खानदा शख्स जो कि 7वीं क्लास तक पढ़ा हुआ है वो उस खबर को जान सके। ये मैं अंग्रेजी सहाफत की बात कर रहा हूँ, उसको हम सहाफत या खबर साजी कहते हैं। अब सहाफत या खबर साजी की बात मैंने यहाँ पर क्यों की है? वो इसलिए की है कि पाकिस्तान में इस वक्त सैलाब है। कुछ लोग इसे तारीख का बदतरीन सैलाब कहते हैं और कुछ लोग कहते हैं कि कुछ भी नहीं हुआ। और इसके अंदर जो है वो लोगों के अपने माइंडसेट और अपने अपने मफादात वाबस्ता है। मीडिया जो होता है वो उस चीज को बहुत ज्यादा दिखाने की कोशिश करता है, हाईलाइट करने की कोशिश करता है, जो वाकया या जो जाए वकुआ उस तक काबिल रसाई हो। भारत ने सबसे पहले और सबसे ज्यादा पानी जो छोड़ा वो दरियाए रावी में छोड़ा। अब दरियाए रावी जो है वो लाहौर के, वो पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर की बगल में से गुजरता है। पहले दरियाए रावी ने लाहौर को 3 तरफ से घेर रखा होता था, चौथी तरफ उसकी मुल्तान साइड खुली होती थी। अब लाहौर ने दरियाए रावी को 3 तरफ से घेरा हुआ है, बल्कि दोनों तरफ से घेरा हुआ है। तो दरियाए रावी के अंदर माधोपुर का डैम टूटा, उसका पानी अलग आया। दरियाए रावी के कैचमेंट एरिया में बारिशें हुई। भारत अपनी तमाम तर ख्वाहिश और सलाहियत के बावजूद वो पानी ना रोक सका, तो फिर उसने तमाम नहरें बंद की कि ताकि पानी का कोई जोर इधर उधर ना हो जाए। उन्होंने सारे का सारा जोर पाकिस्तान तक खोल दिया। अब बात ये करने वाली है कि जब रावी में वो पानी आया और 2 लाख पौने 2 लाख क्यूसिक के करीब पानी गुजरा, तो क्या ये मैक्सिमम फ्लड था? जवाब है नहीं। इससे पहले 3 लाख क्यूसिक तक पानी रावी का यही पुल गुजार चुका हुआ है। अब तक जितना पानी आया है रावी के जो असल में तयशुदा किनारे हैं उनसे बाहर निकला है? जवाब है नहीं। और जब इन दरियाओं में पानी आ रहा था तो चूंकि दरिया सिंध जो है वो ऊपर से होके आता है, उसके कैचमेंट एरिया के अंदर भी बारिश हो रही थी, लेकिन उसका पानी 10-15 दिन बाद पहुंचना था ट्रेवल करता हुआ। तो दरिया सिंध के अंदर पानी नहीं था। जहां पे किसी ने पावी के अंदर जाके कोई आबादी बनाई थी या काश्तकारी कर रखी हुई थी, उनके ऊपर से पानी गुजर गया, उनकी फसलें तबाह हो गई, उनकी घरों में पानी भर गया। अब ये पानी जो है ये चारों, मतलब देखिए ना, 3 दरिया जो हैं दरमियान वाले, जेहलम, चनाब और रावी, ये पहले आपस में जाके मर्ज होते, फिर ये तीनों दरिया मिलकर जाके मिलते हैं सतलुज के साथ, और आखिर में सतलुज के जो है ये सारे चारों दरियाओं का पानी लेके जाके गिरता है सिंध। ठीक है, जब वो दरिया वहां पे जाके दरियाए सिंध में गिरते हैं तो ये सारे का सारा पानी फिर इकट्ठा हो जाता है। ठीक है, अब जनाब होता क्या है? अब इस वक्त तक ये जो सैलाब से पानी आ रहा है ये चलते चलते उन इलाकों तक पहुंचा है जहां पे चनाब रावी के साथ मिलता है, गले मिलता है, और जो है ऊपर से जेहलम जो है वो चनाब के साथ रावी मिलता, गले मिलता है, फिर दोनों के मिलने से दरिया बनता है चनाब का। वो चनाब जो है वो रावी के साथ गले मिलता है। तो ये इतने ज्यादा कम एरिया के अंदर ये दरिया आपस में मिल रहे होते हैं, तो पानी ज्यादा आया होता है, तो यहाँ पे इन इलाकों में आ जाता है सैलाब। ये जनूबी पंजाब का इलाका समझा जाता है और गुर्बत वहाँ पे ज्यादा है, और गुर्बत के ज्यादा होने की वजह ये है कि यहाँ पे हर 8-10 साल के बाद सैलाब आता है, और सैलाब से बचाने के लिए सरकार ने कोई इकदामात नहीं कर पाती, और जितने किए होते हैं सैलाब उसको बहा ले जाता। मुझे यूं लगता है, और मैंने ये बात टीवी पे बैठ के भी कही, कि मुझे यूं लगता है कि पाकिस्तान में सैलाब का तज़किरा और उसकी तबाहकारियां
اس طرح سے کم ہوئی ہے، ایسے 90 ڈگری کے اوپر فری فال ہوئی ہے اس کی کوریج، اور اس کی کوریج کم ہونے کی وجہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ سیلاب صرف راوی میں آیا تھا، اور راوی میں بھی صرف علیم خان کی سوسائٹی پارک ویو کو ڈبونے کے لیے آیا تھا، اور چونکہ علیم خان نے کہا ہے کہ کسی کا ایک آنے کا نقصان ہوا ہے یا 1 کروڑ کا نقصان ہوا ہے، آپ کا بھائی پورا کرے گا، مجھے اس کی یہ بات خرید گئی۔ مطلب میں ذاتی طور پہ، آپ میرے ولاگ سنتے رہتے ہیں کہ زیادہ تر میں تنقید ہی کرتا ہوں، میں تو زیادہ تر تنقید ہی کرتا ہوں لوگوں کے اوپر، لیکن علیم خان صاحب کے اوپر بھی خاکسار نے وقتاً فوقتاً تنقید کر رکھی ہے، ٹھیک ہے، لیکن میں اس کی اس بات کے بعد جسے کہتا ہوں میں بک گیا، جس کے بعد اس نے کہا کہ یار میرے ماں باپ کی قبریں ہیں وہاں پہ، اس کے بعد تو پھر آرگومنٹ کرنا اور الزام لگانا ہی غلط ہے نا۔ وہ اپنے ماں باپ کی قبروں کو ایسی جگہ پہ بنائے گا کہ جہاں پہ دریا آئے اور اس کی قبریں بہا کے لے جائے، یار آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ تو خیر علیم خان صاحب نے کہا کہ کسی کا 1 روپے کا نقصان ہوا ہے یا 1 کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے، میں وہ پورا کروں گا۔ تو وہ بھی ایک یوتھنی تھی، وہ ڈاکٹر سائیکیٹرک نبیہہ جو بھی تھیں صاحبہ، وہ بھی جھوٹی ثابت ہو گئیں، اور انہوں نے سروے کر کے لوگوں سے لسٹیں بھی لے لیں، ان کے نقصانات کا تخمینہ بھی لگا لیا، اور وہاں پہ رہنے والے ہم ایک شخص نے، ایک کلیگ نے، ایک دوست نے، جن کا ابھی ابھی گھر مکمل ہوا ہے کچھ 6-7 ماہ پہلے اور وہاں پہ منتقل ہوئے ہیں، انہوں نے بتایا کہ جو ان کے ذمہ لگا تھا کہ یہ بند انہوں نے بنانا ہے، وہ یہ سیلاب سے پہلے بنا چکے ہوئے، لیکن ان سے اگلی سوسائٹی جو ہے اس نے نہیں بنایا تھا، لیکن وہ سوسائٹی آباد بھی نہیں ہے، پرپوز سوسائٹی، اور وہ چونکہ آباد نہیں تھی تو انہوں نے کہا جب ہمارے آبادی ہوگی تو ہم بنا لیں گے۔ پانی ڈائریکٹ جب آیا ہے تو وہ پارک ویو میں داخل نہیں ہوا، وہ جو خالی پڑی ہوئی تھی اس میں گھس کے ایسے واپس آیا بند کے پیچھے سے، ٹھیک ہے، اسی لیے یہ کانفیڈنٹ تھے کہ ہماری طرف پانی نہیں آئے گا۔ انہوں نے صرف اپنا ایریا کور کیا نا، ساتھ والا ایریا تو کور نہیں کرنا تھا انہوں نے، وہ تو دوسری سوسائٹی نے کرنا تھا۔ تو یوں علیم خان صاحب جو ہیں مفت کی مارکیٹنگ ہو گئی ٹھیک ہے نا، ہاں، تو انہوں نے کور کر لیا۔ تو جیسے ہی انہوں نے ان یوٹیوبر، ولاگر اور میڈیا چینل، بہت سارے میڈیا چینل نے رائیولری میں بھی کیا، ٹھیک ہے، انہوں نے جب ان کا منہ بند کر لیا اس کے بعد پتہ لگتا ہے کہ میڈیا کی حد تک سیلاب نپٹ گیا، حالانکہ سیلاب کی تباہ کاریاں اب شروع ہوئی ہیں۔ جن علاقوں میں سیلاب روایتی طور پہ اور تاریخی طور پہ تباہی پھیلایا کرتا ہے وہاں پہ سیلاب اب پہنچا ہے، اور اب یہاں سے اکٹھا ہو کے اس نے دریائے سندھ میں گرنا ہے، اور دریائے سندھ نے لے کے اس کو جب صوبہ سندھ میں داخل ہو جانا ہے تو وہاں پہ تباہیاں ہونی۔ ہمارے بہت سارے ہیڈ ورکس جو ہم نے پچھلے کئی سالوں کی محنت سے بنائے تھے ٹیسٹ ہوئے، ٹوٹے نہیں ہیں، ٹیسٹ ہوئے۔ ٹیسٹ سے مراد ہے کہ میکسیمم کیپیسٹی کے برابر پانی آ گیا یا اس سے اوپر نیچے 1-2 فٹ آیا، اور وہ اس نے بغیر کچھ نقصان کیے اس نے وہ پانی گزار لیا، تو اس کا مطلب وہ ٹیسٹ ہو گئے۔ تو یہ ہے صورتحال۔ تو میں نے کہا کہ آپ کی خدمت میں عرض کر دی جائے، اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔